भट्ट साहब जिंदगी क्या है? अस्सलाम वालेकुम। कितनी अजीब है ये जिंदगी नफीस भाई। जब अकल आती है तो शादी हो जाती है, जब प्यार करने की उम्र होती है तो बच्चे संभालने पड़ते हैं, और जब आराम करने का वक्त आता है तो बीमारियां घेर लेती हैं, और जब जिंदगी ये समझ में आती है तो ऊपर जाने का वक्त आ जाता है। कितनी अजीब है ना ये जिंदगी नफीस भाई। के क्या फायदे हैं भट्ट अस्सलाम साहब? वालेकुम। सुबह की नींद इंसान के इरादों को कमजोर कर देती है। मंजिलें हासिल करने वाले कभी देर तक नहीं सोते। वो लोग आगे बढ़ जाते हैं जो सूरज को जगाते हैं, और वो लोग पीछे रह जाते हैं जिनको सूरज जगाता है। यही हकीकत है। अस्सलाम वालेकुम। मन मिले जिससे रिश्ता रखो उससे, जहां कदर नहीं वहां जाना नहीं, जो सुनता नहीं उसे समझाना नहीं, जो पचता नहीं उसे खाना नहीं, जो सच बात पर भी रूठे उसे मनाना नहीं, जो नजरों से गिर जाए उसे उठाना नहीं, जिंदगी में तकलीफें आ जाएं उससे घबराना नहीं, मौसम की तरह जो दोस्त बदल जाए उसे दोस्त बनाना नहीं, जिसे मोहब्बत की कदर नहीं उसे जताना नहीं, और जो आपके राज छुपा ना सके उसको राज बताना नहीं, जो अच्छे वीडियोस शेयर ना करे उसे हमारी वीडियोस दिखाना नहीं। अस्सलाम वालेकुम। ये जिंदगी मुश्किल क्यों है? अस्सलाम वालेकुम नफीस भाई। मैंने जिंदगी से पूछा तू इतनी मुश्किल क्यों है? जिंदगी ने हंसकर जवाब दिया, ये दुनिया आसान चीजों की कदर नहीं करती। ये पर्दा आंखों से हटाने में बहुत देर लगी, ये पर्दा आंखों से हटाने में बहुत देर लगी, हमें ये दुनिया नजर आने में बहुत देर लगी। जो नजर आता है वैसा नहीं होता हर शख्स, जो नजर आता है वैसा नहीं होता हर शख्स, खुद को ये बात बताने में बहुत देर लगी। साहब, नाम और बदनाम में क्या फर्क है? अस्सलाम वालेकुम नफीस भाई। नाम आपको खुद के दम से कमाना पड़ता है, और बदनामी लोग आपको कमा कर देते हैं। वो ही मुर्दा नहीं जिसमें सांसें नहीं, वो भी एक मुर्दा है जिसमें इंसानियत नहीं। मुल्क कुछ इस तरह से बदलने लगा है कि लोग गाय भैंस को चराने में शर्म महसूस करते हैं और कुत्ते को घुमाने में फख्र महसूस करते हैं। गांव में नीम के पेड़ कम हो रहे हैं और घरों में कड़वाहट बढ़ती जा रही है। जुबान में मिठास कम हो रही है और जिस्म में शुगर बढ़ती जा रही है। वो क्या किसी ने खूब कहा है कि जब किताबें सड़क के किनारे पर बिकने लगें और जूते कांच के शोरूम में, तो समझ लेना लोगों को इल्म और शऊर की जरूरत नहीं, जूतों की जरूरत है। सलाम अलैकुम। साहब, जो आसानी से मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम नफीस भाई। जो आसानी से मिल जाए वो हमेशा नहीं रहता, और जो हमेशा रहता है वो आसानी से नहीं मिलता। दर्द तब नहीं होता जब लोग आपको छोड़ जाते हैं, दर्द तो तब होता है जब लोग आपका भरोसा तोड़ देते हैं। वैसे तो रिश्ते तोड़ने नहीं चाहिए, लेकिन जहाँ कदर ना हो वहाँ निभाने भी नहीं चाहिए। होने वाला खुद ही आपका हो जाएगा, किसी को कहकर अपना बनाया नहीं जाता। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। किस्मत और बीवी तंग जरूर करती हैं, लेकिन जब साथ देती हैं ना तो जिंदगी बदल देती हैं। किसी का दिल तोड़ने से पहले, किसी पर जुल्म करने से पहले, और किसी को धोखा देने से पहले इतना जरूर सोच लेना, बंदा ही बंदे को माफी देता है, खुदा नहीं। इसलिए कहते हैं जैसी करनी वैसी भरनी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अगर हारोगे नहीं तो सीखोगे कैसे? और अगर सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे? इसलिए मेरे दोस्त, हर हार से सीखो और कुछ कर दिखाओ ऐसा कि दुनिया करना चाहे वैसा। अगर पूरी दुनिया भी साथ दे तो कुछ और बात है। नफीस भाई, तू अगर जरा भी साथ दे तो कुछ और बात है। यूं तो एक पांव से भी चलते हैं लोग, दूसरा भी साथ दे तो कुछ और बात है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कितने दूर आ गए हम रिश्ते निभाते निभाते, कितने दूर आ गए हम रिश्ते निभाते निभाते, खुद को खो दिया हमने अपनों को पाते पाते। लोग कहते हैं मुस्कुराते बहुत हैं, और हम थक गए हैं दर्द को छुपाते छुपाते। खुश हूँ सबको खुश रखता हूँ, लापरवाह हूँ फिर भी सबकी परवाह करता हूँ। मालूम है कोई कदर नहीं है मेरी, फिर भी कुछ अनमोल लोगों से रिश्ते रखता हूँ। कितने दूर आ गए हम रिश्ते निभाते निभाते, खुद को खो दिया हमने अपनों को पाते पाते। अस्सलाम वालेकुम।
ہم مر گئے تو سب کو دفنانے کی فکر ہوگی. ہم مر گئے تو سب کو دفنانے کی فکر ہوگی. کسی کو قبر تو کسی کو لے جانے کی فکر ہوگی. میرا نام پکارا جائے گا مسجد کے میناروں میں. کہیں دیر نہ ہو جائے جنازے کی فکر ہوگی. پہلے روتے تھے میرے مرنے کے افسوس میں. ہم چلے گئے تو ان کو کھانے کی فکر ہوگی. جو ہی شام ہوگی پریشانی بڑھ جائے گی. کتنے مہمان آ گئے ان کو سلانے کی فکر ہوگی. پھیکے چاول بنائیں گے سب گوشت بنائیں گے. سب کو برادری میں عزت بنانے کی فکر ہوگی. ہم مر گئے تو سب کو دفنانے کی فکر ہوگی. کسی کو قبر تو کسی کو لے جانے کی فکر ہوگی. السلام علیکم. السلام علیکم. چھوٹی سی زندگی ہے ہر حال میں خوش ہوں. کام میں خوش ہوں آرام میں خوش ہوں. آج گوشت نہیں ہے تو دال میں خوش ہوں. گاڑی نہیں ہے تو پیدل چلنے میں خوش ہوں. کوئی مجھ سے ناراض ہے تو اس کے اس انداز سے خوش ہوں. جس کو میں دیکھ نہیں سکتا اس کی آواز سے خوش ہوں. جس کو میں پا نہیں سکتا اس کی سوچ میں خوش ہوں. گزرا ہوا وقت جا چکا ہے نفیس بھائی اس کی میٹھی یاد میں خوش ہوں. آنے والے کل کا پتہ نہیں اس کے انتظار میں خوش ہوں. ہنس کے گزر رہی ہے ہر گھڑی لیکن میں آج ہی میں خوش ہوں. چھوٹی سی زندگی ہے ہر پل میں خوش ہوں. بات پسند آئے تو کمنٹس کیجئے گا ورنہ میں بنا کمنٹس کے ہی خوش ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. چھوڑ کر جانے والوں نے ایک بات سکھا دی کہ کوئی بھی رشتہ کتنا بھی پیارا کیوں نہ ہو لیکن وہ ہمیشہ نہیں رہتا. خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں. غم فرصت میں تھے ٹھہر گئے. لوگوں کی نظروں میں اب بھی کوئی فرق نہیں. نفیس بھائی پہلے مڑ کر دیکھا کرتے تھے اب دیکھ کر مڑ جاتے ہیں. خدا کی چکی دھیمی ضرور ہے لیکن یہ پیستی بہت باریک ہے بھائیو. السلام علیکم. صاحب اگر آپ زیادہ خوش رہنا چاہتے ہو تو السلام علیکم. نفیس بھائی اگر آپ زیادہ خوش رہنا چاہتے ہو تو ان دو باتوں کو اپنی زندگی میں شامل کر لو. جو آپ کے دل میں ہے اس کو بولنے کی ہمت رکھو. اور نمبر 2 جو دوسروں کے دل میں ہے اس کو سمجھنے کی سمجھ رکھو. سیکھ لو اب آنکھوں سے مسکرانا صاحب. سیکھ لو اب آنکھوں سے مسکرانا صاحب. ہونٹوں کی مسکراہٹ تو ماسک نے چھین رکھی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. 4 کام کی باتیں سن لیجئے. نمبر 1 دھوکہ دینے کے ہزاروں طریقے ہیں لیکن سب سے گھٹیا طریقہ ہے محبت اور ہمدردی کا دکھاوا کرنا. نمبر 2 انسان موت سے بچنے کی کوشش کرتا ہے لیکن جہنم سے نہیں. حالانکہ وہ جہنم سے بچ سکتا ہے لیکن موت سے نہیں. نمبر 3 یہ آن لائن کی دنیا ہے. یہاں لوگ دل صاف نہیں رکھتے لیکن ڈی پی ضرور صاف رکھتے ہیں. نمبر 4 انسان بھی کمال کا ہے. فلموں اور ڈراموں میں لوگوں کو تکلیف میں دیکھ کر تو رو پڑتا ہے لیکن اصل زندگی میں دیکھ کر لوگوں کو تکلیف میں سمجھتا ہے یہ ڈرامہ کرتے ہیں. السلام علیکم. علیکم. 3 باتیں زندگی میں کام آ سکتی ہیں. السلام علیکم. نمبر 1 رشتے چاہے کتنے بھی برے ہوں توڑنے نہیں چاہیے نبھا لینے چاہیے. کیونکہ پانی کتنا بھی گندا ہو بھلے پیاس نہیں بجھا سکتا لیکن آگ تو بجھا سکتا ہے. نمبر 2 ایک چھوٹی سی چونٹی آپ کے پاؤں کو تو کاٹ سکتی ہے لیکن آپ اس کے پاؤں کو نہیں کاٹ سکتے. اس لیے زندگی میں کبھی بھی کسی کو چھوٹا مت سمجھیے کیونکہ وہ جو کر سکتا ہے وہ آپ نہیں کر سکتے. نمبر 3 اگر چند سیکنڈ مسکرانے سے تصویر اچھی آ سکتی ہے تو ہمیشہ مسکراتے رہنے سے زندگی بھی اچھی ہو سکتی ہے. السلام علیکم. بھر صاحب کیا ہوا؟ السلام علیکم. بس یہی ایک پرابلم ہے اس دنیا کی. کوئی بھی مجھے نہیں سمجھتا نفیس بھائی. سب سمجھا کر چلے جاتے ہیں. اس دنیا میں کوئی ایسا امیر نہیں جو اپنا گزرا ہوا کل خرید سکے اور کوئی ایسا غریب نہیں جو اپنا آنے والا کل نہ بنا سکے. انسان خواہشوں سے بندھا ہوا ایک ضدی سا پرندہ ہے. امیدوں کا ہی قائل ہے اور امیدوں پر ہی زندہ ہے. السلام علیکم. اب آج 8 محرم ہے. السلام علیکم. یہ دنیا ہمیں کیا دے گی نفیس بھائی؟ جس دنیا نے حسین ابن علی کو پانی تک نہیں دیا تھا. غم حسین نہ مناؤ مگر ایک بات تو بتاؤ. غم حسین نہ مناؤ مگر ایک بات تو بتاؤ. تمہارے گھر میں پڑی ہو لاشیں اور تم ڈھول بجاؤ. بغض اہل بیت ہے تیرے دل میں کچھ تو شرم کھاؤ. غم حسین نہ مناؤ مگر ایک بات تو بتاؤ. تمہارے نام لینے نہ لینے سے حسینیت کم نہیں ہوگی.
तुम्हारे नाम लेने ना लेने से हुसैनियत कम नहीं होगी, कुछ तो आखिरत के लिए करके जाओ, हमें हुसैन ना मनाओ मगर एक बात तो बताओ। अस्सलाम। साहब हम ऐसे क्यों हैं? क्योंकि हम मरना भूल चुके हैं नफीस भाई, इसलिए हम ऐसे हैं। अपनी अंधेरी कब्र को खुद रोशन कर ए इंसान, अपनी अंधेरी कब्र को खुद रोशन कर ए इंसान। आज जिंदों से कोई वफा नहीं करता, कल मुर्दों के लिए कौन दुआ करेगा। अस्सलाम वालेकुम। खामोश बैठे हो आप? अस्सलाम वालेकुम। जो शख्स जितना खामोश रहता है वो अपनी इज्जत को उतना ही महफूज रखता है नफीस भाई। लफ्ज इंसान के गुलाम होते हैं, मगर बोलने से पहले, बोलने के बाद इंसान अपने लफ्जों का गुलाम हो जाता है। अगर कोई दोस्त तुम्हें अपना राज बताता है तो समझ लेना वो अपनी इज्जत तुम्हें इमानत देता है, उसमें कभी खयानत मत करना। अस्सलाम वालेकुम।